अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ जाहिदा निसार और मैं अहमदिया कल्ट के ऊपर बात कर रही हूँ। इस सिलसिले में मेरी ये नंबर 5 वीडियो है। लास्ट वीडियो मेरी विदाउट नंबर की थी क्योंकि वो मौजू से कुछ हट के थी, इसलिए तो इस सिलसिले में मैं अभी बात करूँगी मिर्ज़ा साहब के एक बहुत बड़े ड्रामे की, जो कि मेरी अहमदियत छोड़ने की बहुत बड़ी वजह बनी। ये सच है कि जो भी इंसान पैदा होता है इसने वफ़ात पानी है, मगर कुछ बातों को खुदा तआला की ज़ात ने मख्फी रखा है। इसमें अल्लाह ताला की ही कोई हिकमत है। जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात को खुदा ने मख्फी रखा है कि उन्होंने कब और कहाँ वफ़ात पाई। आज मैं दुआ कर रही थी कि अल्लाह ताला मुझे कुरान मजीद से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बारे में कुछ पता चल जाए। तो मैंने कुरान पाक खोला तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ये 2 आयत पढ़ने को मिली। ये पारा नंबर 4 है और सूरत नंबर 3 सूरत आल इमरान है और आयत हैं इसकी 144 से 145। मैं इनका तर्जुमा आपको सुनाऊंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और यकीनन तुम मौत की तमन्ना किया करते थे, पेशतर इसके कि तुम इसे पा लेते, बस अब तुमने इसे इस हाल में देख लिया कि खड़े देखते रह गए। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है मगर एक रसूल, यकीनन इससे पहले रसूल गुजर चुके हैं। बस क्या अगर ये भी वफ़ात पा जाए या कत्ल हो जाए तो तुम अपनी एड़ियों के बल फिर जाओगे? और जो भी अपनी एड़ियों के बल फिर जाएगा तो वो हर किस अल्लाह को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा, और अल्लाह यकीनन शुक्रगुजारों को जज़ा देगा। ये उन 2 आयत का तर्जुमा था। और जब अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि दीन मुकम्मल कर दिया गया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दीन की तकमील का जिक्र खुतबा हज्जतुल वदा में भी मिलता है, तो इसके बाद किसी बहस की कोई गुंजाइश ही नहीं रहती। मगर मिर्ज़ा साहब ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात को साबित करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया और ये भी बता दिया कि इनकी कब्र मुबारक कहाँ है, जबकि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मामले को मुश्तबा कर दिया था और इस वक्त के हालात की वजह से था। ये मिर्ज़ा साहब का हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कब्र का बताना और अपना रास्ता हमवार करना एक ड्रामा था और मासूम लोगों के ईमान से खेला गया था। इनको ये ड्रामा करने की कोई ज़रूरत नहीं थी, मगर ये लोगों के ईमान से खेलने के अलावा और कुछ नहीं है। इस्लाम कहता है कि एक इंसान एक ही होता है, ना वो किसी का ज़िल होता है और ना ही किसी दूसरे के जैसा होता है, ना ही कोई नबी और ना ही कोई आम इंसान। जो एक दफ़ा पैदा होगा वो वफ़ात पाएगा और क़यामत के दिन उठेगा। मिर्ज़ा साहब लिखते हैं, अभी याद रखिएगा ये सब मिर्ज़ा साहब कह रहे हैं। मिर्ज़ा साहब लिखते हैं, तुम अपने दिलों को सीधे करके ज़बानों और आँखों और कानों को पाक करके इसकी तरफ आ जाओ, वो तुम्हें कबूल करेगा। अकीदे की रूह से जो खुदा तुमसे चाहता है वो यही है कि खुदा एक, मोहम्मद इसका नबी है, वो ख़ातमुल अंबिया है और सबसे बढ़कर अब बाद इसके कोई नबी नहीं मगर वो ही जिस पर बरूज़ी तौर पर मोहम्मदियत की चादर पहनाई गई, क्योंकि खादम अपने मखदूम से जुदा नहीं और ना शाख अपनी बीख से जुदा है। बस जो कामिल तौर पर मखदूम में फ़ना होकर खुदा से नबी का लक़ब पाता है वो ख़त्म नबूवत का कोई खलल अंदाज नहीं। जैसा कि तुम आईना में अपनी शक्ल देखो तो तुम 2 नहीं हो सकते बल्कि एक ही हो, अगरचे बज़ाहिर 2 नज़र आते हैं, सिर्फ ज़िल और असल का फ़र्क है। सो ऐसा ही खुदा ने मसीह मौत से चाहा। यही भेद है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मसीह मौद मेरी कब्र में दफन होगा, यानी वो मैं ही हूँ, और तुम यकीनन समझो कि ईसा बिन मरियम फौत हो गया है और कश्मीर श्रीनगर मोहल्ला खानयार में इसकी कब्र है। तो ये जो ज़िल का जिक्र कर रहे हैं ये तो इस्लाम का अकीदा ही नहीं है कि कोई किसी का ज़िल है, ये हिंदुओं का अकीदा है। ये हिंदुओं के पास रहते थे तो इसलिए इन्होंने ये हिंदुओं से ली हुई हैं बहुत सारी चीज़ें, और कुछ चीज़ें ईसाइयों से ली हैं। फिर कहते हैं इसको मरने दो ता ये दीन ज़िंदा हो। तो इस्लाम तो ज़िंदा दीन है, इस्लाम को ज़िंदा होने के लिए किसी को मारने की ज़रूरत नहीं है। फिर मुसलमानों के यहूद नसारा से मुशाबत बयान करते हुए कहते हैं ये खुदा ताला पर बदजनी है कि इसने मुसलमानों को यहूद नसारा की बदी का तो हिस्सा दार ठहराया, लेकिन बदी का तो हिस्सादार ठहराया, यहाँ तक कि इनका नाम यहूद रख दिया, मगर इनके रसूलों और नबियों के मरातब में से इस उम्मत को कोई हिस्सा न दिया। फिर ये उम्मत खैरुल उमम किस वजह से हुई, बल्कि शरुल उमम हुई कि हर कोई नमूना शर का इनको मिला मगर नेकी का नमूना ना मिला। क्या ज़रूर नहीं कि इस उम्मत में इस ज़माने में हज़ारहा यहूदी सिर्फ लोग तो पैदा करे और हज़ारहा ईसाई मज़हब में दाखिल करे, मगर एक शख्स भी ऐसा दाखिल ना करे जो अंबियाई गुज़श्ता का वारिस हो
اور ان کی نعمت کو پانے والا ہو۔ پھر کہتے ہیں بعض افراد امت کے مریم صدیقہ سے بھی مشابہت رکھیں گے، جس نے پارسائی اختیار کی تب اس میں عیسیٰ کی روح پھونکی گئی اور عیسیٰ اس سے پیدا ہوا۔ پھر کہتے ہیں اس آیت میں اس بات کی طرف اشارہ ہے، آیت کوئی نہیں لکھی ہوئی، صرف ایسے لکھا ہوا ہے کہ اس بات میں اس آیت کی طرف اشارہ ہے۔ امت میں ایک شخص ہوگا کہ پہلے مریم کا مرتبہ اس کو ملے گا، پھر اس میں عیسیٰ کی روح پھونکی جائے گی، تب مریم میں سے عیسیٰ نکل آئے گا۔ یعنی وہ مریمی صفات سے عیسوی صفات میں منتقل ہو جائے گا، گویا مریم ہونے کی صفت نے عیسیٰ ہونے کا بچہ دیا، اور اس طرح وہ ابن مریم کہلائے گا۔ پھر اپنی وحی کی کتاب کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ براہین احمدیہ میں میرا نام مریم رکھا گیا۔ پھر اپنے الہام کا ذکر کرتے ہیں، انا لکی ھذا، یعنی اے مریم تو نے یہ نعمت کہاں سے لی؟ پھر آگے ایک الہام کا ذکر کرتے ہیں، اے مریم کھجور کے تنے کو ہلا۔ پھر براہین احمدیہ کے الہام کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں، اے مریم تو بما اپنے دوستوں کے بہشت میں داخل ہو جا، میں نے تجھ میں اپنے پاس سے صدق کی روح پھونک دی۔ خدا نے اس آیت میں میرا نام روح الصدق رکھا۔ یہ اس آیت کے مقابل پر ہے، آیت نفخنا فیہ روحنا اپنے الہام کا ذکر اس آیت کے ساتھ ملا رہے ہیں۔ مریم کے پیٹ میں عیسیٰ کی روح جا پڑی، جس کا نام روح الصدق ہے۔ پھر سب کے آخر صفحہ 554 براہین احمدیہ میں وہ عیسیٰ جو مریم کے پیٹ میں تھا، اس کے پیدا ہونے کے بارے میں یہ الہام ہوا۔ الہام آگے عربی میں ہے، اس جگہ میرا نام عیسیٰ رکھا گیا، اور اس الہام نے ظاہر کیا کہ وہ عیسیٰ پیدا ہو گیا، جس کے روح کا نفخ صفحہ 996 براہین احمدیہ میں ظاہر کیا گیا ہے۔ اس لحاظ سے میں عیسیٰ ابن مریم کہلایا، کیونکہ میری عیسوی حیثیت مریمی حیثیت سے خدا کے نفخ سے پیدا ہوئی، اور اس واقعے کو سورہ تحریم میں بطور پیشگوئی کمال تصریح سے بیان کیا گیا ہے۔ اب کہہ رہے ہیں کہ اس واقعے کو سورہ تحریم میں پوری تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے کہ عیسیٰ ابن مریم امت میں اس طرح پیدا ہوگا کہ پہلے کوئی فرد اس امت کا مریم بنایا جائے گا، اور پھر بعد اس کے اس مریم سے عیسیٰ کی روح پھونکی جائے گی، پس وہ مریمیت کے رحم میں ایک مدت تک پرورش پا کر عیسیٰ کی روحانیت میں دولت پائے گا، اور اس طرح پر وہ عیسیٰ ابن مریم کہلائے گا۔ یہ وہ خبر محمدی ابن مریم کے بارے میں ہے جو قرآن شریف یعنی کہ سورہ تحریم میں اس زمانے سے 1300 سال پہلے بیان کی گئی ہے۔ ابھی یہ کہہ رہے ہیں کہ سورہ تحریم میں یہ خبر بیان کی گئی ہے کہ ایک فرد مریم بنایا جائے گا، اور اس سے عیسیٰ پیدا کیا جائے گا۔ ایک انسان ایک آدمی مریم بنایا جائے گا، اور اس میں سے عیسیٰ پیدا کیا جائے گا۔ پھر کہتے ہیں ایک طرف قرآن مجید رکھو اور ایک طرف براہین احمدیہ، پھر انصاف، عقل اور تقویٰ سے سوچو کہ وہ پیشگوئی جو سورہ تحریم میں تھی، یعنی یہ کہ اس امت میں بھی کوئی فرد مریم کہلائے گا، اور پھر مریم سے عیسیٰ بنایا جائے گا، گویا اس میں سے پیدا ہوگا، وہ کس رنگ میں براہین احمدیہ کے الہامات سے پوری ہوئی۔ کیا یہ انسان کی قدرت ہے؟ کیا یہ میرے اختیار میں تھا؟ اور کیا میں اس وقت موجود تھا جب قرآن شریف نازل ہو رہا تھا؟ اب اس بات سے تو ظاہر ہو رہا ہے کہ مرزا صاحب کو یقین ہی نہیں کہ قرآن پاک خدا کی طرف سے ہے، کوئی کسی کے کہنے پر نہیں لکھا گیا، اور ان کو یقین ہی نہیں تھا کہ مرزا صاحب کی اس بات سے ظاہر ہو رہا ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ قرآن پاک کسی کے کہنے سے اتارا جا سکتا تھا۔ مرزا صاحب نہ تو قرآن پاک میں سورہ تحریم میں آپ کے بارے میں کوئی پیشگوئی ہے، اور نہ ہی قرآن پاک آپ کی براہین احمدیہ کی طرح نازل ہوا۔ پھر کہتے ہیں براہین احمدیہ کے تیسرے حصے میں میرا نام مریم رکھا، اور میں نے 2 برس تک صفت مریم میں پرورش پائی اور پردے میں نشو و نما پاتا رہا۔ پھر کہتے ہیں کہ براہین احمدیہ میں میرا نام مریم رکھا گیا، اور میں نے 2 برس چھپ کے پرورش پائی اور میں پردے میں رہا۔ پھر جب 2 برس گزر گئے تو مریم کی طرح عیسیٰ کی روح مجھ میں نفخ کی گئی، اور استارہ کے رنگ میں مجھے حاملہ ٹھہرایا گیا، اور آخر کئی مہینوں کے بعد جو 10 مہینے سے زیادہ نہیں، بذریعہ الہام کے مجھے مریم سے عیسیٰ بنایا گیا۔ اس طور سے میں ابن مریم ٹھہرایا۔ اب یہ پہلے تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہونے کا ذکر کرتے ہیں، اور اس کے بعد حضرت مریم صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کرتے ہیں کہ میں مریم بھی بنا، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر کرتے ہیں کہ میں اس مریم میں سے عیسیٰ پیدا ہو گیا، اور میں ہی،
یعنی کہ یہ 4 افراد کا ذکر کر رہے ہیں، ایک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ایک اپنا، اور ایک حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اور ایک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا۔ اللہ حافظ۔